बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अमेरिका पीठ पर वार करेगा। जी हाँ, ईरान की पीठ पर वार करेगा और उसके लिए वो मुकम्मल तैयारी कर रहा है। ये मुज़ाकरात सिर्फ ढोंग है जिसमें ख़ुद डोनाल्ड ट्रंप का दामाद जो है उसको भी शामिल कर लिया गया है। मस्कत अमान में ये मुज़ाकरात हो रहे हैं। एक तरफ ईरान से कहा जाएगा कि वो अपने अनरिच्ड जो मवाद है यूरेनियम का उसको ज़ाया करे और अपने मिसाइल प्रोग्राम को ख़त्म करे और उसके बाद उस पर हमला किया जाएगा। मुझे ये क्यों लगता है या क्यों मैं कह रहा हूँ, इसकी एक बुनियादी वजह है। मैंने सिर्फ एक दिन पहले एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने बताया था कि ईरान ने एक ऐसा ड्रोन बनाया है जो 30,000 फुट की बुलंदी पर उड़ने वाले फ्यूल टैंकर्स और उड़ने वाले एवॉक्स जहाज़ों को निशाना बना सकते हैं। इस तजर्बे के बाद अमेरिका और इसराइल जो है वो खौफ से उन पर खौफ तारी था कि उनके फ्यूल टैंकर्स जो फ़ज़ा में उड़ते हैं, क्योंकि आपके जंगी जहाज़ों में इतना फ्यूल नहीं होता और अगर ज़्यादा फ्यूल हो तो ज़्यादा असला नहीं होता, यानी उस पर ज़्यादा गोला बारूद नहीं होता, वज़न का हिसाब होता है इन जहाज़ों के अंदर। तो इसलिए उसमें उसको रस्ते में रीफ्यूल किया जाता है। इससे पहले भी जब जंग जून हुई थी ईरान और अमेरिका और इसराइल के साथ, तो उसमें भी इराक़ की फ़ज़ा में इन तैयारों को रीफ्यूल किया गया था जो ईरान पर हमलावर हुए थे। तो इस रीफ्यूलिंग के लिए जो है जो जहाज़ थे वो तकरीबन 30,000 फुट की बुलंदी पर प्रवास करते हैं और इसी बुलंदी तक एक ड्रोन जो है वो ईरान ने तैयार कर लिया और उसका कामयाब तजर्बा भी कर लिया। ये गज़ा नामी ड्रोन था जो कि जा सकता था। मैंने उसका नंबर भी बताया था, मैंने सारी चीज़ें उसके तजर्बे के हवाले से भी बताई थी और ये भी बताया था कि ये तजर्बा पिछले माह 16 तारीख को किया गया था। और उसके बाद से एक तरफ अमेरिका मुज़ाकरात का ढोंग रचा रहा है और दूसरी तरफ अपने A-11E जहाज़ जो है उनको मशरक़ वस्ता में पहुँचा रहा है और अब तक वो 3 जहाज़ पहुँचा चुका है। ये जहाज़ क्या है और ये क्यों पहुँचाए जा रहे हैं, इससे वाज़ह होता है। एक इंटरनेशनल मीडिया ने तो वाज़ह तौर पर कहा कि अमेरिका जंग से यानी ईरान पर हमला करने से पीछे नहीं हट रहा, आगे बढ़ रहा है। मुज़ाकरात एक तरफ रहे लेकिन इन जहाज़ों का जाना, जिनको खुसूसी तौर पर इसलिए तैयार किया गया है कि ये बैटल फील्ड के अंदर होने वाली तमाम नकलो हरकत जो है उसको अपनी फ़ौज तक पहुँचाए। ये इसको आप इस तरह से समझे, ये उड़ता हुआ एक टावर है जो कि इतनी बुलंदी पर उड़ता है कि इस तक कोई जो है ड्रोन या मिसाइल जो है ईरान का नहीं पहुँच सकेगा। और ना सिर्फ ना पहुँच सकेगा बल्कि ये जहाज़ जो है ईरान के तमाम नकलो हरकत जो है उनको नोट करता रहेगा और उनको अपनी फ़ौज तक पहुंचाता रहेगा। यानी ये एक ख़तरनाक उड़ता हुआ आप समझे एक प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर ना सिर्फ जो है इसको तैयार करने में इसमें गोला बारूद भी रखा गया है ताकि ज़रूरत पड़ने पर ये उसके मिसाइल्स भी इस्तेमाल कर सके, बल्कि इसमें पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम है। ये बम्बार्डियन का तैयार करदा जहाज़ है जी। अगर आप कहते हैं तो मैं उसके मतलब भी आपको बता देता हूँ। बम्बार्डियन ग्लोबल एक्सप्रेस ने ये जहाज़ तैयार किया था। ये E-11A और ये बेकन सिस्टम से लेस है। ये बेकन सिस्टम क्या है जी? बैटल फील्ड एयरबोर्न कम्युनिकेशन नोड, यानी फ़ज़ा में उड़ता हुआ मोबाइल टावर जो कि मुख्तलिफ फ़ौजी यूनिट, जंगी जहाज़ों, ड्रोन्स, कमांड सेंटर के दरमियान ना सिर्फ राब्ते का बाइस बनता है बल्कि मुख्तलिफ रेडियो सिस्टम को ब्लॉक करने और उनको उनमें खलल डालने का भी काम करता है। यानी पूरी तैयारी की जा रही है कि ईरान का जो बाइडू सिस्टम है जो कि चीन से लिया गया है उसमें खलल डाला जाए। मैंने इससे पहले बाइडू पे किया था, आपको याद होगा व्लॉग, और मैंने आपको बताया था कि ईरान जो है वो GPS के फरसूदा निज़ाम से निकलकर बाइडू दौर में दाखिल हो गया और उसमें उसके पास ये सलाहियत आ गई है कि वो नेविगेशन सिस्टम्स को जो है उसमें खलल डाल सकता है और इस खलल के नतीजे में मिसाइल और जहाज़ जो है भटक सकते हैं। अब उसके जवाब में E-11A जो है बम्बार्डियन का वो लाया गया है और इसको जो है पहुँचा दिया गया है। मिडल ईस्ट के मुख्तलिफ ममालिक बशमूल सऊदी अरब मुख्तलिफ ममालिक में 3 जहाज़ जो है आ गए हैं। और जिस इंटरनेशनल मीडिया का मैं हवाला दे रहा था BBC का, उसने ये बताया कि इससे नज़र आता है, उसके तजियाकार ने, कि ये जो अमेरिका है वो अभी तक जंग से पीछे नहीं हटा है। गो एक तरफ जो है मुज़ाकरात की बात चल रही है और दूसरी तरफ ये काम किया जा रहा है। और ये जो है उन्होंने कहा कि ये हानिया इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना हुआ यूनान के और ये उसके बाद 4 घंटे बाद ये सऊदी अरब में प्रिंस सुल्तान एयर बेस पर पहुंचा है और ये तीसरा जहाज़ है जो वहाँ पहुँचाया गया है। यानी मुसलसल पेशकदमी जो है
امریکہ کی جانب سے نظر آ رہی ہے۔ امریکہ کی جانب سے کہیں پسپائی نظر نہیں آئے گی، یعنی پسپائی سے مراد کہیں وہ پیچھے ہٹتا ہوا اور مذاکرات کرتا ہوا نظر نہیں آتا ہے، لیکن مذاکرات پر تیار کیوں ہوا؟ خطرہ اس کو یہ ہے کہ چین اور روس جو ہے امریکہ سے بدلہ لینے کے لیے اس کو اس جنگ میں نہ دھکیلیں، اس لیے وہ ضرورت سے زیادہ محتاط انداز سے اپنی تیاریوں کی۔ یہ وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ مسلسل یہ بات کر رہے ہیں، اوپر سے وائٹ ہاؤس کا یہ بیان آنا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایران ان مذاکرات کے نتیجے میں کس حد تک پسپائی اختیار کرتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ انتظار کر رہے ہیں، نہیں تو جنگ موجود ہے۔ تو ایران اگر پسپائی اختیار کر بھی لے، ایران اگر اپنا ایٹمی اور نیوکلیر پروگرام اور اپنا میزائل پروگرام جو ہے اس کو رول بیک کرنے کی بات کر بھی لے، امریکہ پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ اور میں اس بارے میں آپ سے بیشتر ویلاگ جو ہے کر چکا ہوں کہ امریکہ دنیا کے تیل پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ جو دانشور اور جو یوٹیوبرز کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ تیل کا معاملہ نہیں ہے اور شاید یہ امریکہ جو ہے وہ وینزویلا کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے وہاں گیا ہے، جو کہ تباہی کے دانے پر پہنچی تھی، تو یہ ان کی خام خیالی یا ان کا خواب ہو سکتا ہے، یہ حقیقت نہیں ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ دجالی سسٹم کا یہ ملک امریکہ جو ہے یہ آہستہ آہستہ دنیا کی تمام پاور ہبز کے جو فیول ہے، فیول ٹینکس ہیں، ان پر قابض ہو رہا ہے۔ اس کا جو ہے بحر ہند میں اور بحیرہ عرب میں آنا اس بات کی واضح نشانی ہے کہ یہ اپنے تمام بحری بیڑے جو ہیں، پہلے یہ وینزویلا کی طرف لے کر گیا، وہاں پر حملہ کیا، نکولس مڈورو کو اٹھایا، اغوا کیا اور وہاں پر کٹ پتلی حکومت بنا دی، اور اب یہ ایران کے ساتھ بھی ایسا کرے گا۔ نہ صرف ایران کے ساتھ کرے گا کیونکہ واحد خطرہ ایران ہے، اس کے بعد یہ ریڈ سی میں بھی آئے گا۔ صومالی لینڈ اسی بنا چکا، صومالی لینڈ میں اڈے بن رہے ہیں اسرائیل کے، اور اس کے بعد ریڈ سی بلاک ہوگا، اب نئے ہرمز بلاک ہوگی، اور خلیج فارس جو ہے یہ بھی بلاک ہوگی، اور اس سارے تیل پر کنٹرول کس کا ہوگا؟ امریکہ کا۔ اگر یہ کسی کو نظر نہیں آتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی معاملات میں شاید وہ اندھے بہرے گونگے ہیں، اور ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ امریکہ آہستہ آہستہ اپنے پنجے پہلے وہ ایران پر صاف کرے گا، اور اس کے بعد وہ خلیجی ممالک کے وہ ممالک جو کہ تیل کی پیداوار کرتے ہیں اور تیل کی تجارت کرتے ہیں، ان کے تیل پر اپنی کمپنیز کا ہولڈ کرائے گا، اور اس کے بعد ان کے سفر پر بھی پابندیاں عائد کی جائیں گی، اور جو امریکہ کو یس کرے گا اس کو اس کا تیل بیچا جائے گا، اور وہ بھی اس ریٹ پر جو امریکہ چاہے گا، اور دنیا پوری دنیا امریکہ سے تیل لے گی۔ تیل لینے گئے وہ دانشور اور وہ محقق اور وہ یوٹیوبرز جو شاید آج بھی امریکہ کے گن گاتے ہیں، امریکہ آہستہ آہستہ دجالی سسٹم کو بڑھا رہا ہے اور اسلامی نظام کو جو ہے کنٹرول کرنے کی اس طرح سے کوشش کر رہا ہے کہ وہ تیل کے کنوؤں پر قابض ہو جائے، تیل کی گزرگاہوں پر قابض ہو جائے، اور اس کے بعد وہ اپنی من مرضی سے جس کو چاہے گا فیول دے گا، جس کو چاہے گا روک لے گا، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہوگا، ماسوائے وہ چند ممالک جو اپنا خود کا تیل پیدا کرتے ہوں گے۔ کوئی جو ہے امریکہ کے تسلط سے باہر نہیں، خاص کر یورپین ممالک، وہاں تیل نہیں ہوتا، خاص کر یورپین ممالک جو ہے وہ ڈسٹرب ہوں گے، ان کی قوت کو روک لیا جائے گا اور انہیں مجبور کیا جائے گا کہ وہ بھی اسی دجالی سسٹم کے اندر ہیں، تو وہ حصہ ہی ہے، لیکن پھر وہ امریکہ کی مرضی کے بغیر ہل نہیں سکیں گے۔ پھر نیٹو ہو، اقوام متحدہ ہو، کہیں پر بھی ہو، یہ تمام ممالک جو ہیں ایک کے محتاج ہوں گے۔ ہاتھ پھیلائیں گے تو تیل ملے گا، ہاتھ پھیلائیں گے تو کھانا ملے گا، ہاتھ پھیلائیں گے تو فصل دے گی زمین، ہاتھ پھیلائیں گے تو آسمان سے پانی برسے گا۔ یاد کریں یہ کیا دجالی سسٹم نے یہ ساری باتیں ہمیں بتائی نہیں گئی تھی، یہ وہی دجالی سسٹم ہے۔ ایران اگر آج سرنڈر کر جاتا ہے، ایران کہتا ہے کہ میں اپنے نیوکلیر پروگرام کو رول بیک کرتا ہوں، تو پھر یہ معاملات جو شاید مزید چند سال چل سکتے تھے بہت جلد مکمل کر لیے جائیں گے، اور یہ دجالی سسٹم پورے اسلامک ورلڈ کی قوت کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔